वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज में आपको बताएं कि कमिश्नर कराची की हिदायत पर जिला जुनूबी और जिले के माड़ी में तजावुजात के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयां जारी हैं। तजावुजात के खिलाफ कमिश्नर कराची की जानिब से 2 दिन से जारी ऑपरेशन की रिपोर्ट जारी कर दी गई है। तमाम ऑपरेशन डिप्टी कमिश्नर की माड़ी राजा तारिक और डिप्टी कमिश्नर जुनूबी जावेद नबी खोसो की निगरानी में किया गया है। इन ऑपरेशन में तमाम असिस्टेंट कमिश्नर ने हिस्सा लिया। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी ने कहा कि शाहराह अतार, अब्दुल्ला शाह गाजी रोड, पाकिस्तान चौक, आराम बाग, लियारी एम्प्रेस मार्केट, भीमपुरा और दीगर मकामात पर किया गया। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी ने मजीद कहा कि यह ऑपरेशन शहर भर में जारी रहेगा। जिला शर्की और शर्की में भी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है, जिसके आदाद-ओ-शुमार जल्द जारी कर दिए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर जिला की माड़ी राजा तारिक चांडियो ने इस मौके पर कहा कि तजावुजात माफिया के खिलाफ कार्य सरकार में मुदाखलत जैसे मुकदमात भी दर्ज किए जा रहे हैं। तजावुजात के खात्मे से ट्रैफिक की रवानी में बेहतरी आती है और आवाम को भी रिलीफ मिलता है। वज़ीर बल्दिया सिंध सईद गनी की हिदायत पर डायरेक्टर जनरल इदारे तरक्कियात कराची अल्ताफ गौहर मेमन ने इदारे तरक्कियात कराची के शोबे रिकवरी में डिजिटल फाइल के डॉक्यूमेंट्स की स्कैनिंग का बाज़ाब्ता तौर पर इफ्तिताह कर दिया। वाज़े रहे कि रिकवरी डिपार्टमेंट को कंप्यूटराइज्ड करने का अमल कामयाबी से मुकम्मल भी कर लिया गया है। अब साइलिन की फाइल समेत दीगर डॉक्यूमेंट्स स्कैन करने का अमल शुरू किया गया और QR कोड के जरिए फाइल्स का रिकॉर्ड बआसानी चेक किया जा सकेगा। डीजी KDA अल्ताफ गौहर मेमन ने रिकवरी डिपार्टमेंट के डिजिटल सिस्टम पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि वाज़े तौर पर 99% गैर कानूनी इक़दामात में नुमाया कमी और शफाफियत के अमल में वाज़े बेहतरी होगी। उन्होंने इदारे के मुख्तलिफ शोबाजात बिलखुसूस लैंड डिपार्टमेंट को 100% कंप्यूटराइज्ड करने का अमल जल्द मुकम्मल करने के अहकाम जारी किए, जिसका मकसद इदारे के ज़राए आमदन में इजाफा और माली मसाइल में कमी करना है। बादशाह डायरेक्टर जनरल इदारा तरक्कियात कराची अल्ताफ गौहर मेमन ने रिकवरी डिपार्टमेंट के अफसरान और मुलाजमीन को बेहतरीन कारकर्दगी के एवज शील्ड और तारीफी इसनाद पेश की। इस मौके पर सीनियर डायरेक्टर लैंड कमाल अहमद सिद्दीकी, सेक्रेटरी KDA अरशद खान, डायरेक्टर फाइनेंस शकील सिद्दीकी, डायरेक्टर IT नासिर खान, एडिशनल डायरेक्टर रिकवरी आरिफ शाह, डायरेक्टर मास्टर प्लान शेख फरीद, तर्जुमान इदारा तरक्कियात कराची अकरम सत्तार और दीगर अफसरान मौजूद थे। चेयरमैन मलिर टाउन जान मोहम्मद बलोच ने निजी स्कूल में मुनक़िदा एक खुसूसी सेशन में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। यह सेशन पोलियो के खात्मे और उसके तदारुक के हवाले से वालिदैन, असातिज़ा और तलबा में शऊर उजागर करने के मकसद से तरतीब दिया गया था। इस मौके पर चेयरमैन मलिर टाउन जान मोहम्मद बलोच ने अपने खिताब में पोलियो के खिलाफ जारी कौमी मुहिम की अहमियत पर जोर दिया और वालिदैन और असातिज़ा कराम को तलकीन की कि वो बच्चों को पोलियो से महफूज रखने के लिए वैक्सीन के अमल में भरपूर ताउन करें। उन्होंने स्कूल में बच्चों की मुस्बत सरगर्मियों को सराहते हुए उनकी हौसला अफजाई की और उनकी कामयाबियों को मुल्क के रोशन मुस्तकबिल की अलामत करार दिया। तकरीब के इख्तिताम पर स्कूल इंतजामिया ने नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले असातिज़ा कराम और तलबा में तारीफी इसनाद तकसीम की ताकि उनकी खिदमात को सराहा जा सके। इस बामकसद तकरीब में दीगर मुअज़्ज़िज़ शख्सियात ने भी शिरकत की। तमाम शुरकाए कराम ने इस मुहिम की कामयाबी को मुमकिन बनाने में कलीदी किरदार अदा किया। ये सेशन पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए जारी कोशिशों का हिस्सा था और इस जैसे इक़दाम अवामी शऊर में इजाफे और एक सेहतमंद नस्ल की तश्कील के लिए निहायत अहम हैं। चेयरमैन माड़ीपुर टाउन हुमायूं मोहम्मद खान ने क्लिक सर्वे टीम और क्लिक के रीजनल इंजीनियर तारिक शाह से मुलाकात की। दौरान मुलाकात टाउन की हदूद में जारी क्लिक सर्वे से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर चेयरमैन माड़ीपुर हुमायूं मोहम्मद खान ने कहा कि हमारी कोशिश है कि टाउन की हदूद में जारी तमाम तरक्याती काम जल्द अज जल्द मुकम्मल किए जाएं। क्लिक कराची सर्वे टीम की जानिब से चेयरमैन माड़ीपुर टाउन को प्रॉपर्टी टैक्स के हवाले से आगाही फराहम की गई। इस मौके पर चेयरमैन माड़ीपुर टाउन हुमायूं मोहम्मद खान ने हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि टाउन की बेहतरी के हवाले से जो भी इक़दाम किए जाएंगे उसमें हम आपके साथ हैं। टाउन में जितनी भी जायदादें रजिस्टर्ड हैं उनकी तफसीलात भी क्लिक को फराहम की जाएंगी। टाउन में मौजूद घरों को सर्वे में शामिल करने के लिए इश्तिहारी मुहिम भी चलाई जाएगी।
सूबाई मोतसिब सिंध मोहम्मद सुहेल राजपूत के ज़ेर सदारत एडवाइज़र और रीजनल डायरेक्टर्स का इजलास सूबाई मोतसिब सिंध के दफ्तर में मुनकिद हुआ। इजलास में सरकारी महकमों के खिलाफ सूबाई मोतसिब सिंध के दफातर में दर्ज अवामी शिकायत का जायजा लिया गया। इजलास में सरकारी महकमों के खिलाफ सूबाई मोतसिब सिंध के दफातर में दर्ज अवामी शिकायत का जायजा लिया गया और तफसीली गुफ्तगू की गई। इजलास में सूबाई मोतसिब सिंध को ब्रीफिंग दी गई कि 1 जनवरी तक 30 अप्रैल तक सूबाई मोतसिब सिंध दफातर में दर्ज होने वाली शिकायत 5000 से जायद हैं, जिनमें से 2000 से जायद शिकायत का अजाला कर दिया गया, जबकि 600 से जायद शिकायत मजीद कार्रवाई के लिए मुताल्लिका इदारों को भेजी जा चुकी हैं। इजलास में मजीद बताया गया कि कानूनी सुकम से बाहर होने के सबब कुछ शिकायत रद्द कर दी गई, जबकि कुछ शिकायत ज़ेर इल्तिवा हैं। सूबाई मोतसिब सिंध मोहम्मद सुहेल राजपूत ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हमें शिकायत में मजीद इजाफे के लिए खुली कचहरियाँ, तालीमी इदारों में आगाही सेमिनार्स और वर्कशॉप्स, बल्दियाती नुमाइंदगान और अवाम के साथ इजलास करने के लिए ठोस इकदाम करने होंगे और अवाम को फौरी इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाना होगा। उन्होंने कहा कि सूबाई मोतसिब सिंध वाहिद इदारा है जो बिला मुआवजा अवाम को फौरी इंसाफ की फराहमी का जामिन है, लिहाजा हमें अवाम के एतमाद को इदारे की जानिब मजीद मजबूत करने की अशद ज़रूरत है। खबर ने आपको महकमे खुराक में गंदम की खुर्द-बुर्द पर मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाइयां तेज कर दी गई हैं। मजीद 3 मुलाजमीन को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया गया है। उनसे 14 रोज में जवाब तलब कर लिया गया है। तसल्ली बख्श जवाब मिलने पर कार्रवाई खत्म की जाएगी। तसल्ली बख्श जवाब न मिलने पर फाइनल शो कॉज नोटिस देकर मुलाजमत से बरतरफ कर दिया जाएगा। इस बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे शकील नाइस से। जी शकील, बताइएगा इस मामले के हवाले से। जी देखें, महकमा खुराक में इन दिनों जो गंदम के खुर्द-बुर्द कराएं उनके खिलाफ कार्रवाई तेज कर दी गई है। महकमा खुराक की जानिब से डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर और 2 फूड इंस्पेक्टर को गंदम गायब करने पर शोकाज नोटिस जारी कर दिया गया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर हाकिम अली मेहर पर 4696 गंदम की भरी प्लास्टिक की बोरियां गायब करने पर वजाहत तलब कर ली गई है। फूड इंस्पेक्टर मुमताज अली जतोई पर 3464 मेट्रिक टन गंदम गायब करने पर जवाब मांग लिया गया। फूड इंस्पेक्टर आरिफ अहमद अबड़ो पर 5796 मेट्रिक टन गंदम गायब करने पर पूछगछ की गई है। शोकाज नोटिस में तीनों मुलाजमीन से कहा गया कि वो 14 रोज के अंदर इस शोकाज नोटिस का जवाब दे दें और ये बात अपने जहन में रखें कि अगर अपने इस इल्जाम के हक में दस्तावेजात फराहम कर सके तो ये कार्रवाई खत्म हो जाएगी। अगर अपने हक में दस्तावेजात पेश न कर सके तो अगली कार्रवाई फाइनल शोकाज नोटिस होगी। फाइनल शोकाज नोटिस जारी करके उन्हें मुलाजमत से बरतरफ कर दिया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया शकील नाइश, आपने हमें आगाह किया। वज़ीर मिन्नत व अफरादी क़ुव्वत सिंध शाहिद अब्दुस्सलाम थोइम की ज़ेर सदार सेसी का 172वां इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें माली साल 2024-25 के बजट की दोबारा तखसीस और गवर्निंग बॉडी के गुज़श्ता फैसलों पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इजलास में कमिश्नर सेसी मियांदार रहूजो, वाइस कमिश्नर सिकंदर बलोच, मेडिकल एडवाइजर कामरान अवान और दीगर अफसरान, एम्प्लॉयज़ और वर्कर्स के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास में सेसी के तहत चलने वाली अस्पतालों और डिस्पेंसरियों में तिब्बी सहूलियात को मजीद बेहतर बनाने पर जोर दिया गया, जबकि मजदूरों के लिए एक 1 विंडो ऑपरेशन मुतारिफ कराने की तजवीज़ दी गई। कराची के 4 निजी अस्पतालों जियाउद्दीन अस्पताल, डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस, पटेल अस्पताल और हाशमानी अस्पताल बराए अमराज चश्म से मायदे की मंजूरी दी गई ताकि वो सहूलियात जो सेसी के इदारों में दस्तियाब नहीं वहां से हासिल की जा सकें। इजलास में हैदराबाद और सक्खर के लिए भी 2 निजी अस्पतालों को शामिल किया गया ताकि उन इलाकों के मेहनत कशों को भी मयारी तब्बी सहूलियात फराहम की जा सकें। वज़ीर मेहनत शाहिद थोइम ने इस इकदाम को मजदूरों की फलाह का अहम संग-मील करार देते हुए कहा कि मेहनत कश तबके की सेहत और तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। सेसी में मेडिकल साइट पर ग्रेड 20 की 12 नई असामियों की मंजूरी दी गई और नई पॉलिसी के तहत सेसी में 20 ग्रेड से कम कोई डॉक्टर, मेडिकल सुपरिटेंडेंट या चीफ मेडिकल ऑफिसर तैनात नहीं होगा। वज़ीर मेहनत ने गवर्निंग बॉडी के अरकान को बताया कि सेसी में रजिस्टर्ड 4 लाख मेहनत कशों को इस माह नए डिजिटल मजदूर कार्ड जारी किए जाएंगे।
वेलकम बैक। बुलेटिन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने सिंध असेंबली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हम कानून के दायरे में रहकर गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ इस पैमाने में कार्रवाइयाँ नहीं कर पा रहे जिस पैमाने पर वो तामीर हो रही हैं, इसलिए हम कवानीन में तरमीम ला रहे हैं। गैर कानूनी तामीरात में तरमीम के लिए अपोजिशन के दोस्त मेरा साथ दें। सईद गनी ने मजीद क्या कहा, आइए आपको भी सुनवाते हैं। सरसरी तौर पे तो ये बताया था कि जो कार्रवाइयाँ हम कर रहे हैं इस वक्त जो कानून के अंदर रहते हुए, उससे कम से कम मैं मुतमईन नहीं हूँ। हम इसको इलीगल कंस्ट्रक्शन को कानूनी दायरे में रहते हुए हम उसको रोकने में कामयाब नहीं हो सके हैं। लिहाजा जो हमारा कानून है, जो हमारे रूल्स हैं, जो हमारा तरीक़ेकार है काम करने का सारा, उसको तब्दील करने के लिए हम तरामीम लेकर आएंगे। बहुत सारी तरामीम प्रपोज भी करेंगे और मेरी ख्वाहिश होगी कि यहाँ हाउस में मौजूद तमाम मेंबरान, ख़ास तौर पे वो जो अपोजिशन की तरफ बैठे हैं, वो भी हमें इस पे गाइड करें और उनकी राय भी जो काबिल अमल होगी, जो हम अमेंडमेंट्स में इनको शामिल कर सकेंगे, मैं यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला हम उसको ज़रूर करेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल जो हम कर रहे हैं, हालांकि वो कोई ऐसा प्रोविज़न ना होने के बावजूद भी, जिस तरह मैंने बताया कि हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इसके अंदर शामिल किया है और ग़ालिबन 2022 या 23 में कोई डिस्ट्रिक्ट डेमोलिशन कमेटीज़ बनी थी और वो डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में बनी। लेकिन अक्सर वक्त पे जो है ना, ये हमारे जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन थी, उनका वो रोल जो हम चाहते थे वो नहीं हो सका। लेकिन रिसेंटली मैंने मीटिंग्स की हैं, काफ़ी 2-3 मीटिंग्स में कर चुका हूँ। डिप्टी कमिश्नर्स को भी बिठाया है, SBCA को बिठाया। रियल इस्टेट के जो हमारे दोस्त हैं, उनकी एसोसिएशंस हैं, उनको बिठाया है। आबाद के जो चेयरमैन हैं, उनको बिठाया उस मीटिंग में और उसका सिर्फ एक मकसद ये था कि इलीगल कंस्ट्रक्शन जो शहर के अंदर बहुत ज़्यादा फैल रही है, उसको हम रोकने में क्या क्या कुछ कर सकते हैं। कुछ चीज़ें जो हमने तय की हैं, जिसको हम कानून के दायरे में लेकर आएंगे ज़रूर, वो ये है कि एक तो हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को और TMCs को भी ये इख्तियार देंगे कि अगर कहीं कोई गैर कानूनी इमारत बन रही है तो वो सिर्फ और सिर्फ SBCA का काम नहीं होगा कि वो उसके खिलाफ कार्रवाई करे। हम इदारों की तादाद बढ़ा देंगे ताकि कोई भी अपने तौर पे उसको एक्शन ले सकता है, उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है, उसके डॉक्यूमेंट्स चेक कर सकता है कि उसके पास प्रॉपर अप्रूवल है कि नहीं है। अगर गैर कानूनी है तो TMC भी कार्रवाई कर सकेगी और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी कार्रवाई कर सकेगी। हमने इसमें यह किया कि जो रियल इस्टेट के दोस्त हैं जिनको बिठाया हमने साथ, उसका वजह ये थी कि हम चाहते हैं कि जो ये गैर कानूनी बिल्डिंग्स बनती हैं उनमें ज़ाहिर कहीं ना कहीं कोई रियल इस्टेट का बंदा इन्वॉल्व होता होगा और ख़रीदो फरोख्त वो होती है और जो लोग ख़रीदते हैं उनको शायद बाज़ औक़ात पता नहीं होता, लेकिन जो एजेंट बीच में होता है उसको हम पाबंद करना चाहते हैं कि गैर कानूनी तौर पर तामीर शुदा किसी बिल्डिंग के अंदर ख़रीदो फरोख्त का कोई काम जो है वो रियल इस्टेट का एजेंट नहीं करेगा। उसमें हम ये भी कर रहे हैं कि रियल इस्टेट के जितना दोस्त काम करते हैं उनकी बाकायदा रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं ताकि हमें ये पता हो कि पूरे सूबे के अंदर कितने दोस्त हैं, कितने लोग ऐसे हैं जो रियल इस्टेट का काम कर रहे हैं और वो बाकायदा रजिस्टर्ड होंगे ताकि उनके खिलाफ अगर कार्रवाई करनी हो तो हमें पता हो। और जो रजिस्टर्ड नहीं होगा वो ये कोई जो ट्रांजेक्शन होती है बीच में वो नहीं कर सकेगा, ट्रांजेक्शन इसकी, उसको हम रोकेंगे। जो डेमोलिशन का काम जो मैंने बताया कि SBCA के लोग खुद कर रहे होते हैं, ज़ाहिर है उनके पास तो सलाहियत महदूद है, लोग महदूद हैं, इतने लोग हैं नहीं कि जितने बड़े पैमाने पर तामीरात हो रही हैं और अगर हम तोड़ने पे आ जाएं तो वो एक साथ तोड़ नहीं सकते हैं। तो उसमें एक तजवीज़ मेरी ये थी कि हम इसको आउटसोर्स कर दें, हम इसको अखबार में इश्तिहार दे के कानून के मुताबिक तरीक़ेकार बनाएं और आउटसोर्स करें और प्राइवेट पार्टीज़ को इन्वॉल्व करें कि वो जो हैं ये डेमोलिशन का काम करें। उसमें तरीक़ेकार होगा कि जो शिकायत हमारे पास आएगी हम शिकायत उनको भेजेंगे, जी ये एड्रेस है, ये इमारत है, ये प्लॉट का नंबर है, इस पे जाके आपने डेमोलिशन करनी है। तो जितनी वो डेमोलिशन का काम करेंगे उतनी अदायगी हम उनको करेंगे और अगर वो किसी से मिल जाते हैं और हम उनको बताते हैं कि ये बिल्डिंग आपने तोड़नी है, वो नहीं टूटती तो उनके ऊपर हम जुर्माने लगाएंगे ताकि वो ये काम ठीक तरीके से कर सके। तो एक बेहतर तरीके से इसको करने की हम कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा जिन ऑफिसर्स की पोस्टिंग्स होती हैं, हमारे यहाँ बिल्डिंग इंस्पेक्टर भी होते हैं, सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स भी होते हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर्स भी होते हैं, डिप्टी डायरेक्टर्स भी होते हैं और डायरेक्टर्स भी होते हैं। हमने ये तरीक़ेकार रखा है कि हर बिल्डिंग इंस्पेक्टर अपनी जुरिस्डिक्शन में जिस अरसे में वो वहाँ पर पोस्टेड है वो सर्टिफिकेट देगा अपने ऊपर वाले अफसर को कि इस वक्त से लेके इस वक्त तक मेरे हुदूद में कोई गैर कानूनी बिल्डिंग तामीर नहीं हुई है।
اور سرٹیفکیٹ لینے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو ہم پابند کریں. کل کو وہ تبادلے ہو جاتے ہیں, کل کو کوئی بات آتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے وقت میں تو بنا نہیں, دوسرا کہتا ہے ہمارے وقت میں نہیں بنا. تو وہ چیز تعینات اس کا متعین ہو جائے گا کہ کس وقت میں وہ بنا ہے, اور جو ذمہ دار ہوگا اس غیر قانونی تعمیرات کی بنا پر ہم اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی بھی کر سکیں گے. وائس چیئرمین صدر ٹاؤن عبدالرحمان موتی والا اور میونسپل کمشنر صدر ٹاؤن نور حسن جوکھیوں نے دی جاگروتی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام UC 5 میں واقع ہاشم لائبریری میں قائم اسکول کا دورہ کیا, جہاں غریب بچوں کو مفت تعلیم دی جاتی ہے. اس موقع پر وائس چیئرمین عبدالرحمان موتی والا نے اسکول انتظامیہ کی جانب سے درپیش مسائل کے حل کی بھرپور یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ صدر ٹاؤن انتظامیہ آپ کے ساتھ ہے, ہم سے جو ممکن ہوا ہم اس اسکول کے لیے کریں گے. بعد ازاں اسکول میں پڑھنے والے بچوں کے ہمراہ علاقے میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا. وائس چیئرمین صدر ٹاؤن عبدالرحمان موتی والا نے اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ اپنی نوعیت میں ایک منفرد شجرکاری مہم ہے, جس میں ایک تعلیمی ادارے میں جہاں پر بچے مفت تعلیم حاصل کرتے ہیں. میونسپل کمشنر صدر ٹاؤن نور حسن نے ہاشم لائبریری کا دورہ کرتے ہوئے کہا کہ اس لائبریری کو ہم ماڈل لائبریری بنائیں گے اور اس امر کو یقینی بنائیں گے کہ لائبریری میں طلباء کو اخبارات, کتابیں اور وسائل اور جرائد تک آسانی سے حاصل ہوں اور وہ بہتر ماحول میں مطالعہ کر سکیں, اور پرانی کتابوں کے ساتھ ساتھ جدید علوم اور معلومات پر مبنی کتب کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب, کمشنر کراچی سید حسن نقوی, ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد کی ہدایت پر سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ عمار احمد اور ڈپٹی کمشنر ضلع شہر کی ابرار جعفر کی زیر نگرانی گلستان جوہر پہلوان گوڈ, گلشن اقبال بلاک 2 اور دیگر مقامات پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا, جس میں روڈ اور فٹ پاتھوں پر قائم تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنایا گیا. دوران آپریشن بانس اور چٹائیوں کی مدد سے بنائے گئے چھپڑوں کا مسمار کیا گیا اور سامان ضبط کیا گیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ضلع شہر کی ابرار جعفر نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ ضلع کو تجاوزات سے پاک کریں. کمشنر کراچی کی واضح احکامات ہیں کہ کسی صورت تجاوزات مافیا کو برداشت نہیں کیا جائے گا. سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ عمار احمد نے کہا کہ ہم کسی کے کاروبار کے خلاف نہیں, لیکن حدود سے تجاوز کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تجاوزات کے خاتمے کے لیے تمام ادارے ایک پیج پر ہیں. عید الاضحیٰ سے قبل کراچی کی شاہراہوں سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے جاری آپریشن کو مکمل کر لیا جائے گا. کارروائیوں میں اسسٹنٹ کمشنر گلشن اقبال عامر شاہ, ایڈیشنل ڈائریکٹر گلفراز حسین, مختار کار سلمان فارسی, علاقائی پولیس اور اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ موجود تھا. چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن گوہر خٹک کی جانب سے باغ کورنگی میں تزئین و آرائش کے بعد حسیب شہد پارک اور محمد علی جناح ماڈل اسکول کا افتتاح کر دیا گیا. چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن نے اس موقع پر کہا کہ شاہ فیصل ٹاؤن کے تمام پارکوں کو بہتر سے بہتر بنایا جا رہا ہے. اس افتتاح کا مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ٹاؤن میونسپل کارپوریشن شاہ فیصل کے زیر اہتمام باغ کورنگی میں محمد علی جناح اسکول کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی. شاہ فیصل ٹاؤن چیئرمین گوہر علی کھٹک نے میونسپل کمشنر امجد پٹھان, وائس چیئرمین طارق محمود اور دیگر افسران کے ہمراہ افتتاح کیا. اس موقع پر چیئرمین گوہر کھٹک کا کہنا تھا کہ اسے ماڈل اسکول بنا رہے ہیں, دیگر اسکولز کو بھی ماڈل اسکول بنانے کا کام جاری ہے. جیسا کہ ہم نے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ ہم تمام اسکولوں کو بہتر کریں گے, تو یہ آج ہمارا تیسرا اسکول ہے. محمد علی جناح کے نام سے ہے یہ اسکول عوامی کالونی میں, یہ ہمارا تیسرا اسکول ہے. ہم نے اس کو ری ماڈل کر دیا ہے. آپ کے سامنے ہے, ہمارے پاس پوری اس کی ڈیٹا پڑی ہوئی ہے. جو پہلے اس کی حالت تھی, کہ نہ اس میں دروازے تھے, نہ پنکھے تھے, نہ واش روم تھے, نہ ڈیسک تھے, اور نہ اس طرح کا ماحول تھا. تو اس پہ ہم نے ان کو بہترین کر دیا ہے. تمام اس کلاسوں کے دروازے بھی لگا دیے, پنکھے بھی پرووائڈ کر دیے, کلر بھی کر دیا, ڈیسکیں بھی پرووائڈ کر دی گئی, اور ساتھ ہی ساتھ باہر کھیلنے کے لیے خوبصورت جگہ بھی بنا کے دے دی گئی. اور میں نے اسکول انتظامیہ سے یہ کہا کہ انشاءاللہ یہ اسکول اسی طرح مینٹین آپ لوگ رکھیں گے. تو اس کے سامنے ہی پارک ہے, اور وہ پارک اچھلا ہوا تھا, اس کی بھی ابھی ہم اوپننگ کرنے جا رہے ہیں. تو انہی بچوں کے لیے وہ پارک بھی ہم نے بنا دیا ہے تاکہ یہ وہاں جا کے کھیلے. تو اس اسکول کی اوپننگ کر کے ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے. عوامی کالونی میں پسا ہوا ایریا ہے, یہاں پر کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے, اور بلدیاتی اسکولوں کا آپ سب کو پتہ ہے کہ کیا حالت تھی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے, اور ہماری نیت ہے, کوشش ہے. اور میں نے جس طرح کہا تھا کہ ہم تمام اسکولوں کو اچھا کریں گے, تو یہ ہمارے تیسرے اسکول تھا جس کو ہم نے اچھا کر دیا ہے.
7 8 बिल्डिंगें और हैं, इंशाल्लाह उसको भी हम बेहतर करेंगे और तमाम स्कूलों को मैं जाने से पहले इंशाल्लाह रिमॉडल करूंगा और मॉडल स्कूल बना के जाऊंगा। इस मौके पर यूसी चेयरमैन, काउंसलर, डायरेक्टर एजुकेशन, असातिज़ा और दीगर स्टाफ भी मौजूद थे। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब और डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद की हिदायत पर दुम्बागोड सोलर वाटर सप्लाई सिस्टम का काम मुकम्मल हो गया। इस मौके पर यूसी चेयरमैन नबी बख्श पालारी ने कहा कि हमारी कोशिश है कि अहले इलाका को पानी जैसी बुनियादी सहूलत फराहम करने के लिए कोशा हैं। सिंध हुकूमत की जानिब से कराची के शहरियों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। इस प्लांट से पूरा इलाका मुस्तफीद होगा। हम चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के विजन के मुताबिक काम कर रहे हैं। इस सोलर प्लांट में किसी किस्म की बिजली की ज़रूरत नहीं। सोलर होने की वजह से ये प्लांट 24 घंटे अहले इलाका को पानी फराहम करेगा। डिप्टी पार्लिमानी लीडर MQM पाकिस्तान ताहा अहमद खान ने सिंध असेंबली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि जितने भी आज सवालात किए गए हैं इनका ताल्लुक बल्दियाती इदारों की बद इंतजामी से था। इन तमाम मसाइल की असल वजह इदारे में करप्शन है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जानिब से लाड़काना जैसे शहर में लोगों को बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट के लिए रिश्वत देनी होती है। सिंध की 46% आबादी के मुताबिक बल्दियाती इंतखाबात के बावजूद इन्हें कोई फायदा नहीं हो रहा। ताहा अहमद का मजीद क्या कहना था, ये आपको भी सुनवा देते हैं। जितने भी सवालात यहाँ मौजूद अरकान ने किए और जितने सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस किए, उन तमाम का जो ताल्लुक था वो लोकल गवर्नमेंट की मिसमैनेजमेंट और उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से था। जितने भी मसाइल हैं उसकी बुनियादी वजह है इदारे में करप्शन। ये एक रिपोर्ट मेरे हाथ में, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान हैज रिलीज लोकल गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2024। चेयरमैन साहब, इसमें काफ़ी सारी जो इश्यूज हैं उन पर बात की गई है, लेकिन मैं पर्टिकुलरली जो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है उस पर बात करूंगा कि जी लाड़काना शहर में 93% लोगों की राय ये है कि हमें बर्थ सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट जैसी चीज़ों के लिए भी रिश्वत देनी पड़ती है। 46% जो आबादी है पूरे सूबे की, उसको ये एहसास है कि बल्दियाती इलेक्शन होने के बावजूद हम इससे कोई हमारी ज़िंदगी में असरात नहीं आए हैं। 56% पॉपुलेशन पूरे सिंध की कहती है कि पानी, इंफ्रास्ट्रक्चर, वेस्ट, ड्रेनेज और सैनिटेशन जैसी बुनियादी चीज़ों से हम महरूम हैं। और अगर हम कराची शहर की बात करें तो 75% आबादी जो है वो उसका जो है वो इन बुनियादी चीज़ों से महरूम है। ये हम नहीं कह रहे, ये हमारी जमात नहीं कह रही, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ये रिपोर्ट कह रही है। तो मुझे बताएं कि इसके हवाले से क्या है, क्या 17 साल में चलें, जिसका भी हिस्सा था, जो भी था, आए हुए आपको भी कई जमाने हो गए, तो क्या उसी पे रोते रहेंगे? अपना प्लान बताएं, क्या किया और क्या करने का इरादा रखते हैं, इन चीज़ों को कैसे काउंटर करेंगे? बल्दिया टाउन की बेटी इंटरनेशनल बॉक्सर राबिया नूर का वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल किया गया। राबिया नूर चेयरमैन अब्दुल करीम आसकानी से मुलाकात करके ताउन पर उन्होंने उनका शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर बॉक्सर राबिया नूर ने कहा कि मेरा ये मेडिकल कामयाबी और पाकिस्तान के लिए ये एजाज़ चेयरमैन बल्दिया टाउन और बल्दिया टाउन की मुकम्मल हिमायत के बगैर मुमकिन नहीं था। इस मौके पर चेयरमैन बल्दिया टाउन अब्दुल करीम आसकानी ने कहा, राबिया नूर जैसे नौजवान हमारे मुल्क का सरमाया हैं। उन्होंने अजरबैजान में गोल्ड मेडल जीतकर पाकिस्तान का परचम सरबुलंद किया। हम हमेशा ऐसे बासलाहियत नौजवानों की हिमायत जारी रखेंगे। मुझे इस बात की बहुत निहायत खुशी है कि मैंने पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड प्रो किक बॉक्सिंग जो है ये गेम, इसमें मैंने पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल विन किया और बहुत ही मुश्किलात के बावजूद मैंने जो है इस मुश्किलात को सरफेस किया और पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल विन किया। मैं नहायत मशकूर पीपल्स पार्टी की अब्दुल करीम आसकानी साहब की, जिन्होंने मुझे इस इवेंट के लिए मेरा टिकट करवा के दिया और मुझे इस इवेंट के लिए सपोर्ट किया। बिलावल भुट्टो जरदारी की और अति फरियाल तारपुल साहिबा की और साथ ही हमारे ज़िले के सदर हैं लियाकत अस्कानी साहब, मैं इनकी भी नहायत मशहूर हूँ, इनका भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। इनकी मेहनत है जो मैं आज यहाँ पे मौजूद हूँ और मेरा जो ख्वाब था इस इवेंट में खेलने का और पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल विन करने का, तो इन्होंने पूरा किया। मैं इनकी नहायत मशहूर हूँ। एज अ टाउन चेयरमैन मैंने उनको स्पॉन्सर प्रोवाइड किया और उन्होंने पूरे मुल्क का नाम रोशन किया। इंटरनेशनली उन्होंने गोल्ड मेडल विन किया है। बाकू में एक अपने काफ़ी टफ फाइट थी इनकी, अपने हरीफ को इस तरह शिकस्त देकर इन्होंने हराया।
تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے پاس ہمارے بلدیہ ٹاؤن میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن کس طرح اس ٹیلنٹ کو اجاگر کیا جائے گا، کس طرح اس ٹیلنٹ کو سپورٹ کیا جائے گا تاکہ انٹرنیشنلی اور یہاں ملک کے اندر ہی کس طرح اپنے ملک کا نام روشن کریں گی، یہ صرف اور صرف ان کو سپورٹ کی ضرورت ہے۔ یہ کافی ٹیلنٹڈ ہمارے ملک کے اندر بچے ہیں، ان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے۔ ڈپٹی کمشنر ضلع کورنگی مسعود بھٹو کی زیر صدارت عید الاضحیٰ کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں ضلع کورنگی میں عید الاضحیٰ کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں تمام اسسٹنٹ کمشنرز، میونسپل کمشنرز، سندھ سالڈ ویسٹ اور واٹر کارپوریشن کے افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کورنگی مسعود بھٹو نے تمام محکموں کو پابند کیا کہ چاروں سب ڈویژن میں کیے گئے انتظامات کو اور بہتر بنایا جائے۔ گلی محلوں سے قربانی کے جانوروں کی آلائشوں اور باقیات کو فوری طور پر اٹھا کر وہاں پر چونے کا چھڑکاؤ کیا جائے اور مقرر کردہ ڈمپنگ پوائنٹس پر منتقل کیا جائے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا کہ صفائی ستھرائی کا خاص خیال بھی رکھا جائے۔ عید کے تینوں دن تمام افسران اور اسٹاف اپنی اپنی حاضری کو یقینی بنائیں، بصورت دیگر ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ ہم سب نے مل کر عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب صدیقی کی ہدایت پر UC2 نیو کوئٹہ ٹاؤن وارڈ 3 میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما UC2 چیئرمین حیات خان کی زیر نگرانی 24 انچ نئی سیوریج لائن کی تنصیب کا کام جاری ہے۔ اس موقع پر علاقہ مکینوں یار خان محسود، گل خان، کاشف ارائیں اور دیگر نے UC2 چیئرمین حیات خان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آج الحمدللہ حیات خان کی کوششوں سے سیوریج کا دیرینہ مسئلہ حل کرنے کے لیے نئی لائن ڈالی جا رہی ہے۔ ہمارے علاقے میں جو بھی ترقیاتی کام ہوا ہے وہ حیات خان کی جانب سے کروایا گیا ہے۔ علاقہ مکینوں نے ہمارے نمائندے ثناء اللہ ہکڑوں سے مزید کیا کہا، یہ آپ کو بھی سنوا دیتے ہیں۔ دودھ وسائل ہے نا، تو ہر جگہ یہ کام پہنچا رہے ہیں، جیسے وہاں مچھر کالونی میں فیور کا کام بھی چل رہا ہے۔ ہمارے جمالی گوڑ کے بیک پہ جو ہے نا، مہینہ 1.5 پہلے سیوریج کا لائن ڈالا، اور ابھی یہ بہت پورے علاقے کا مسئلہ تھا۔ غریب آباد جمالی گوڑ کا یہ دیرینہ مسئلہ تھا اور بہت بڑا مسئلہ تھا، اور الحمدللہ یہ آج حل کی طرف جا رہے ہیں نا۔ تو پورے گوڑ بھی حیات بھائی کی شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہم خصوصی طور پہ حیات بھائی کی اسپیشل شکریہ ادا کرتے ہیں، کیونکہ جہاں پہ چھوٹا ہو بڑا کام ہو، ہر کام میں دلچسپی رکھتے ہیں، کیونکہ چیئرمین کے پاس وسائل محدود ہوتے ہیں نا، اور محدود وسائل میں کام بہت بڑا کرتا ہے۔ ہم UC2 کے حیات خان اکاخیل چیئرمین کا ہم شکریہ ادا کریں، جو ہر وقت مطلب کوئی سے بھی جو چھوٹا بڑا کام ہوتا ہے اس کو علاقے کے جو معززین ہیں وہ بولتے ہیں، وہ پوری طور پر حل کرتے ہیں۔ ہم حیات خان اکاخیل کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ یہ سیوری جو کام جاری ہے، یہ پورے سمجھ لو غریب آباد سے لے کر جمالی گوڑ تک یہ کافی بڑے مسئلے مسائل تھے، 2 سال 1.5 سال سے بڑے مسئلے مسائل تھے۔ یہاں پہ بڑے دعوے کرنے والے لوگ آئے، کسی نے کر کے نہیں دکھایا، جیسے الحمدللہ چیئرمین نے بولا تھا انشاءاللہ، تو ماشاءاللہ الحمدللہ اس نے حل کر کے دکھایا۔ وزیر زراعت سندھ سردار محمد بخش مہر نے غذائی تحفظ اور زراعت میں خواتین کے کلیدی کردار سے متعلق منعقدہ سیمینار میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر زراعت سندھ سردار بخش مہر نے کہا کہ سندھ حکومت کا محکمہ زراعت میں خواتین کسانوں کے لیے الگ خصوصی ڈیسک قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ زراعت سندھ نے خواتین کسانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے الگ خصوصی ڈیسک قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ زرعی خصوصی ڈیسک پر خواتین کسان اپنے مسائل اور ضروریات بتا سکیں گی تاکہ ان کے زرعی مسائل حل ہو سکیں۔ خواتین کو کھیتی باڑی کے جدید طریقے، نئی فصلوں اور اچھی پیداوار کے لیے ضروری معلومات زیادہ بہتر طریقے سے فراہم کی جائیں گی۔ خواتین کسانوں کو موبائل فون کے ذریعے زراعت سے متعلق مشورے اور معلومات دی جائیں گی تاکہ وہ آسانی سے چیزیں سیکھ سکیں۔ سندھ حکومت خواتین کسانوں کو بہتر بیج، کھاد، مشینری اور دیگر ضروری چیزیں خریدنے میں مدد دے گی تاکہ ان کی آمدنی بڑھ سکے۔ سندھ حکومت اب تک خواتین کسانوں کو 24,000 کچن گارڈن کٹس فراہم کر چکی ہیں۔ 25 ایکڑ تک زمین والے کسانوں کو کارڈ کے ذریعے مالی مدد کی جائے گی۔ خواتین کی بہبود کے لیے مشترکہ حکمت عملی پر مشاورت۔ صوبائی وزیر شاہینہ شیر علی کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ صوبائی وزیر برائے ترقی نسواں سندھ شاہینہ شیر علی کی زیر صدارت خواتین کی فلاح و بہبود کے حوالے سے ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں مختلف محکموں کے باہمی تعاون اور مشترکہ حکمت عملی پر تفصیلی مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں رکن سندھ اسمبلی اور کنوینئر سندھ اسمبلی
کاؤکس برائے خواتین MPA حبیبہ تنزیلہ، سیکرٹری ویمن ڈیولپمنٹ جناب رشید احمد زرداری، سیکرٹری سوشل ویلفیئر جناب پرویز احمد سحر، چیئرمین سندھ ہیومن رائٹس کمیشن جناب اقبال احمد دیتھو اور رکن محترم ردا صاحبہ اور ایڈیشنل سیکرٹری لا جناب سلیم سومرو نے شرکت کی۔ اجلاس میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ متعلقہ محکموں کے ساتھ قریبی اشتراک کے ذریعے خواتین کے مسائل کے حل، ان کی فلاح و بہبود اور حقوق کے تحفظ کے لیے مؤثر اور ٹھوس اقدامات کرے گا۔ صوبائی وزیر شاہینہ شیر علی نے کہا کہ حکومت سندھ خواتین کے مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ ہے اور تمام اداروں کو مربوط انداز میں کام کرنا ہوگا تاکہ پائیدار بہتری لائی جا سکے۔ وفاقی حکومت کو 3 ہفتوں میں سندھ سے فیڈرل ممبر ارسا تعینات کرنے کا حکم۔ سندھ ہائی کورٹ نے 29 اپریل 2025 کے عدالتی حکم پر عمل نہ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو ہدایت کی ہے کہ 3 ہفتوں کے اندر سندھ سے فیڈرل ممبر ارسا تعینات کیا جائے۔ جسٹس فیصل کمال عالم اور جسٹس جواد ایس سروانا کی بینچ نے 29 اپریل 2025 کے عدالتی حکم پر عمل نہ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ عدالت نے کہا کہ ارسا ایکٹ میں کسی بھی ترمیم میں سندھ کے زیریں واٹر رائٹس کا تحفظ یقینی بنایا جائے۔ فاضل عدالت نے نئے نہروں کے لیے فیڈرل ممبر ارسا کے واٹر اویلیبلٹی سرٹیفکیٹ کی معطلی برقرار رکھی اور کہا کہ صوبوں کے اتفاق رائے کے بغیر کوئی واٹر اسکیم شروع نہیں ہوگی۔ عدالت نے زور دیا کہ سندھ سے فیڈرل ممبر کی عدم تعیناتی زیریں صوبوں کے حقوق متاثر کرتی ہے۔ کونسل آف کامن انٹرسٹ کسٹمز حکام میں گدھوں کی کھالوں کی ضبطگی پر تنازع کھڑا ہو گیا۔ ایک دوسرے پر دائرہ اختیار کی خلاف ورزی کا الزام عائد۔ پاکستان کسٹمز کی 2 کلکٹریٹس کے درمیان گدھوں کی کھالوں کے غیر قانونی کھیپ ضبط کرنے پر تنازع کھڑا ہو گیا۔ کلکٹریٹ آف ایکسپورٹ اور کلکٹریٹ آف انفورسمنٹ کے درمیان دائرہ اختیار کی مبینہ خلاف ورزیوں نے معاملے کو مزید پیچیدہ کر دیا۔ مسٹرز واو ٹریڈنگ کی جانب سے چمڑے کے سامان کی ایک کھیپ چین برآمد کی جا رہی تھی جسے گرین چینل کے ذریعے کلیئر کیا گیا۔ تاہم ڈپٹی کلکٹر SAPT ایکسپورٹ ڈاکٹر جام محمد عمران نے 29 اپریل 2025 کو کھیپ کے معائنے کی ہدایت کی۔ اینٹی نارکوٹکس فورس کی مداخلت پر انکشاف سامنے آیا کہ کھیپ میں گدھوں کی کھالیں شامل ہیں جن کی برآمد پر اقتصادی رابطہ کمیٹی کے احکامات کے تحت پابندی عائد ہے۔ دوسری جانب کلکٹریٹ آف ایکسپورٹ نے الزام لگایا کہ انفورسمنٹ کلکٹریٹ کے پورٹ کنٹرول یونٹ نے کسٹم جنرل آرڈر CGO نمبر 3 برائے 2018 کی خلاف ورزی کرتے ہوئے راتوں رات کنٹینر کو غیر قانونی طور پر اپنی تحویل میں لے لیا۔ ڈپٹی کلکٹر ڈاکٹر جام محمد اکرام نے چیف آپریشن کو لکھے گئے خط میں کہا کہ پورٹ کنٹرول یونٹ نے بغیر تعاون یا منظوری کے کنٹینر ہٹایا جو CGO کی شک EG کے 4 کی خلاف ورزی ہے۔ کراچی کے علاقے لانڈھی نمبر 4 کے قریب ڈیزل سے بھرا ہوا ٹینکر الٹ گیا جس کے باعث ٹینکر سے آئل کا اخراج شروع ہو گیا۔ سنگین صورتحال کے پیش نظر لانڈھی پولیس نے فوری طور پر علاقے کو کارڈن آف کر کے فائر بریگیڈ اور ریسکیو کو طلب کر لیا۔ ٹینکر میں 50,000 لیٹر ڈیزل موجود تھا۔ لانڈھی پولیس نے اپنی مدد آپ کے تحت آئل کی نکاسی کی اور لانڈھی ٹاؤن کے عملے نے روڈ پر آئل پر مٹی ڈالی۔ ٹینکر میں موجود باقی ڈیزل کو دوسرے ٹینکر میں منتقل کیا گیا۔ ٹینکر ڈرائیور آصف کے مطابق وہ ٹنڈو محمد خان سے آ رہا تھا۔ یاسین مری کے مبینہ جعلی پولیس مقابلے میں قتل کے خلاف احتجاج، انصاف کا مطالبہ۔ 1 سال قبل شارع فیصل کے قریب شادی ہال سے مبینہ طور پر اغوا کیے جانے اور بعد ازاں جعلی پولیس مقابلے میں قتل ہونے والے نوجوان یاسین مری کے اہل خانہ اور آل پاکستان مری اتحاد کے رہنماؤں نے ڈسٹرکٹ پریس کلب ملیر کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ احتجاج میں مقتول کے والد امیر بخش مری، جہانگیر، حاجی پائند خان، دریا خان، محمد حسن، رشید مری سمیت دیگر برادری رہنماؤں اور شہریوں نے شرکت کی۔ مظاہرین نے انصاف کے حصول کے لیے شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر
یاسین مری کے والد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ان کا بیٹا یاسین شادی ہال میں مزدوری کرتا تھا، جسے دولت پور پولیس نے 1 سال قبل اغوا کیا اور بعد ازاں جھوٹے پولیس مقابلے میں قتل کر دیا۔ ان کے مطابق اس وقت کے ایس ایس پی تنویر تنیو اور ایس ایچ او قربان کلہوڑو کے خلاف 4 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی تھی اور انصاف کی یقین دہانی بھی کرائی گئی تھی، لیکن تاحال کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ امیر بخش مری نے چیف جسٹس سپریم کورٹ، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ، وزیر داخلہ سندھ اور آئی جی سندھ سے مطالبہ کیا کہ یاسین مری کے قتل میں ملوث پولیس افسران کے خلاف فوری مقدمہ درج کر کے انہیں گرفتار کیا جائے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر انصاف فراہم نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ گرینوچ یونیورسٹی میں جعلی خبروں سے متعلق پینل ڈسکشن کا انعقاد ہوا، جس میں فیک نیوز سے متعلق سوال جواب کیے گئے۔ اس موقع پر میڈیا کے سینئر صحافی، علم و تدریس پر ریسرچ کرنے والوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر یونیورسٹی کی انتظامیہ کی جانب سے عظما قاضی نے کہا کہ ہمارے معاشرے میں فیک نیوز کا رجحان تیزی سے بڑھ رہا ہے، جس پر قابو پانے کے لیے سب کو کوششیں کرنی ہوگی۔ اچھا، آج کا پینل ڈسکشن جو کہ گرینوچ یونیورسٹی کے زیر اہتمام تھا، اس کا مقصد بنیادی یہ تھا کہ بچوں کو یہ بتایا جائے کہ ہماری صحافتی اقدار کیا ہیں، اخلاقیات کیا ہیں اور درست معلومات سوشل میڈیا پر ڈالنا کتنا ضروری ہے۔ پینل ڈسکشن کا نام تھا نیویگیٹنگ فیک نیوز ان ڈیجیٹل ایرا۔ ہم نے اس ڈسکشن میں یہ بات جاننے کی کوشش کی کہ اس وقت دور حاضر میں بڑھتی ہوئی ٹیکنالوجی کے ساتھ کس طرح ہماری فیک نیوز پروان چڑھ رہی ہے اور فیک نیوز نے جو ہے وہ سچی خبر کو بھی دبا دیا ہے۔ یہ کیوں ضروری ہے؟ یہ اس لیے ضروری ہے کہ آنے والے جرنلسٹ جو ہیں انہیں یہ جاننا ضروری ہے کہ ہم کس طریقے سے ایک سچی اور اوتھینٹک رپورٹنگ کس طرح کریں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو اصل رول ہے وہ اوتھینٹسٹی آف دا نیوز ہے، کہ کس طرح کسی خبر کو ویریفائی کیا جائے۔ اس کے لیے سورس آف نیوز جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو چیز یہاں پہ ہم نے اس کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے سب دوستوں نے، اس میں یہی بتانے کی کوشش کی ہے کہ جب بھی آپ کے پاس کو مالیر میں شاہین فورس کو سیکیورٹی اور کرائم کنٹرول سے متعلق بریفنگ۔ ڈی ایس پی عابد نے شاہین فورس کے اہلکاروں سے ملاقات کی اور سیکیورٹی اور کرائم کنٹرول سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی۔ اس موقع پر اہلکاروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ انہیں فراہم کردہ موٹر سائیکلوں کا معائنہ بھی کیا گیا۔ ڈی ایس پی نے اہلکاروں کو ہدایت کی کہ عید الاضحیٰ کے دوران خصوصی گشت کو یقینی بنایا جائے تاکہ شہریوں کی جان و مال کا تحفظ کیا جا سکے۔ شاہین فورس کو جرائم کی بروقت روک تھام، عوامی شکایات پر فوری رسپانس اور علاقے میں امن و امان کے قیام کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔